حسین جانم حسین جان حسین جانم حسین جانم حسین جان زبستانی کو میبینم زبستانی کو میبینم فضای زندگی از جان چراغ دین یقین از خون من انوار رو میخواهد حسین جانم حسین جانم حسین جان حسین جانم حسین جانم حسین جان حسین جانم حسین جانم حسین جان حسین جانم حسین جان فلک میسوخت از این سودا فلک میسوخت از این سودا دوباره نازلی نگاه چه سازم زخم من از این اشعار رو میخواهم حسین جانم حسین جانم حسین جانم حسین جانم वो मेरे भाई को नहीं लगा भाई को नहीं लगा बड़े भाई ने You're gonna get lost. Stay with us. यहाँ पे पहले हाथ लगाओ साथ शाम के रास्ते में तू ही बता क्या गुजरी शाम के रास्ते में तू ही बता क्या गुजरी शाम के रास्ते में तू ही बता क्या गुजरी शाम के रास्ते में ख्वाब नाना है ख्वाब नाना मेरा तू लगी सांग नाना आज रात तक आए ख्वाब नाना है ख्वाब नाना मेरा तू लगी सांग नाना
Good. Somebody gave me one already. Thank you. You have it? No. I got a water. Thank you.
मैं सदा देती रही तू नाया गाजी सर से छीनी मैं सदा देती रही तू नाया गाजी आ गई शाह आलम उठ गए हैं हरा रेत पर जलती हुई हो गया मैं सदा देती रही तू नाया गाजी सर से छीनी मैं सदा देती रही तू नाया गाजी सर से छीनी मैं सदा देती रही तू नाया क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको अंदर क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको अंदर क्यों आ रहे हैं हाफिज़ा बता दे मुझको कातर क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको कातर क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको क्यों आ रहे हैं हाफिज़ा बता दे मुझको पत्थर क्यों आ रहे हैं हाफिज़ा बता दे मुझको पत्थर क्यों आ रहे हैं हाफिज़ा बता दे मुझको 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 क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको क्यों आ रहे हैं हम हाफिज़ा बता दे मुझको चलते रहे हाफिज़ा
Salam alaikum. Salam alaikum. Salam. At least 3 months. Thank you. बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम शाहजी। केजी ट्रैवल से फ्रेंड है पीछे से वीडियो चल रहा है टीम साहब माशाल्लाह आपने मीडिया का पेट्रोल किया है जी। केजी ट्रैवल कारवान गुलामान अब्बास के कारवान यहाँ से इंशाल्लाह अरबाइन के लिए निकल रहे हैं। अरबाइन के लिए, उसके बाद उम्रे के लिए और उसके लिए और तमाम सर्विसेज के लिए इंशाल्लाह आप रब्ता कीजिए 5164550600 कारवान गुलामान अब्बास केजी ट्रैवल। थैंक यू। यहाँ से निकलते हैं सीधा बैनर ला रहे हैं तो डाल करके सीधा उधर ही
नारादे ज़कायायु या हुसैन नारादे ज़कायायु या हुसैन बिकुम सोके हुसैनीना कहा होई पाकवीना बिकुम सोके हुसैनीना कहा होई पाकवीना सरकार हुसैनी ताराज हुआ असर को दरबार हुसैनी हम हो गए तन्हा अब्बास अब्बास सकाए सकीना अब्बास अब्बास सकाए सकीना पे जब सर ये तुम्हारा किस तरह कहूँ दिल पे गुजरती है मेरे क्या फटता है कलेजा अब्बास अब्बास सकाए सकीना अब्बास अब्बास सकाए सकीना सकीना
पानी ना मिले, हमको पानी ना मिले, तेरे बाजू तो रहे, तेरे बाजू ना कटे, चाहे मशके छिले, ये मगर हो ना सका, तेरे बाजू है जुदा, मुझ पे है तशना लगी, तू ना जवाब दे जब से चीनी मैं सदा देती रही, तू ना आया गाजी, जब से चीनी मैं सदा देती रही, तू ना आया गाजी। आले इमरान कहाँ और जिंदान कहाँ, ये बहन कैद हुई, तू ना आया गाजी, जब से चीनी मैं सदा देती रही, तू ना आया। क्या कहूँ शेर मेरे ये मुसलमान सारे शहर दर शहर गए, खिलखते कूफा कभी, खिलखते शाम कभी, मैं सदा देती रही, तू ना आवाज़ी, से चीनी मैं सदा Oh, we gotta move behind you. आपको इसीलिए कहा था कि कियाना क्या यार लोग यार आपका मरीज तो बीमार हो गया, पता नहीं यार मेरे सामने गिर गया, बैठा शहर तक इसके पता चलता है नहीं तो ना
علاوه بر اینجا در نیویورک در ایالت مختلف آمریکا هم علاوه بر اینجا در نیویورک در ایالت مختلف آمریکا هم شیعیان و محبان خاندان عصمت و طهارت مراسم عزاداری امام حسین علیه السلام برپا می‌کنند. بیشتر این ایالت‌ها مراسم عزاداری اونها در روز عاشورا برگزار خواهد شد. علی رجبی، خبرگزاری صدا و سیما، نیویورک. ضربی میخوام. علاوه بر اینجا در منطقه نیویورک در بقیه ایالت‌های آمریکا هم محبان و شیعیان خاندان عصمت علاوه بر اینجا در منطقه نیویورک در بقیه ایالت‌های آمریکا هم مراسم عزاداری علاوه بر اینجا در منطقه نیویورک مراسم علاوه بر اینجا در منطقه نیویورک در بقیه ایالت‌های آمریکا هم دستجات عزاداری امام حسین علیه السلام در روزهای مختلف به دهه اول محرم برپا می‌شود. علی رجبی، خبرگزاری صدا و سیما، نیویورک. Let's go! We're not stopping no more. We're not stopping. این بچه مون برای آخر گذاشته یه دونه باز با اون بچه سینه زنیه بریم تو با بچه سینه زنیه اون وسط بیاد این بچه Good. Hi, Bulaga. Let's go! Turkey.
Watch this camera right here behind you. Watch the camera behind you. Keep calm. Sir, please, 1 second.
सोना पटावा मारना जख्मोना सिने न लरे काला सोना पटावा मारना जख्मोना सिने न लरे काला सोना पटावा मारना जख्मोना सिने न लरे काला सोना पटावा मारना जख्मोना सदा अरमान विजन का दान किया सदयम बाबास्तर के रोर पटावा सोया सदयम बाबास्तर के रोर पटावा सोया जन का दान सलगे करार करार का वजोया सदयम बाबास्तर के रोर माशाअल्लाह सदयम बाबास्तर के रोर पटावा सोया जन का दान सलगे करार करार का वजोया सदयम बाबास्तर के रोर पटावा सोया सदयम बाबास्तर के रोर पटावा सोया नसीर पड़ले ये अखबारा तलावा लाश व मजरसारा नसीर पड़